बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम अपने लेक्चर का आगाज़ अल्लामा इकबाल की गज़ल नंबर 2 के पहले शेर से करेंगे। न तख्त ताज में न लश्कर सिपाह में है, न तख्त ताज में न लश्कर सिपाह में है, जो बात मर्दे कलंदर की बारगाह में है। लुगत इसकी कुछ यूँ है, तख्त ताज से मुराद इक़्तिदार हुकूमत है, लश्कर व सिपाह फौज और लश्कर को कहते हैं, ताकत को कहते हैं, मर्द कलंदर दरवेश और फ़कीर को कहते हैं, बारगाह से मुराद दरबार और मजलिस है। नसरी मफ़हूम कुछ उसका यूँ है, शेर का जो मानी कुछ यूँ है, बादशाहों के दरबारों और उनके बड़े बड़े लश्करों में वो अज़मत नहीं होती जो किसी मर्द कलंदर के आस्ताने में है। तशरीह जब हम इसकी करेंगे तो डियर स्टूडेंट्स, तारीख़ में ऐसे बहुत से बादशाह गुज़रे हैं जिन्होंने अपनी ताकत, हुकूमत और इक़्तिदार के बलबूते पर एक दुनिया को अपने ग़ुलाम बनाए रखा, जिन्होंने भारी फ़ौज और जंगी साजो सामान से पूरी दुनिया पर अपनी फतूहात के झंडे गाड़े। इनमें बाद शहनशाह इसी ताकत के ज़ोर में खुदाई के दावादार बन बैठे। कुरान पाक में ऐसे लोगों का तज़किरा फ़िरौन, नमरूद और शदाद के हवाले से होता है, मगर यह भी हकीकत है कि इन तमाम झूठे खुदाओं की खुदाई का गुरूर एक मर्द खुदा के आगे खाक में मिल जाता है। हज़रत मूसा ने फ़िरौन को शिकस्त दी तो हज़रत इब्राहीम ने जो है नमरूद की खुदाई को जो है वो तह किया। हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने फ़िक्र फाक़े में पूरी दुनिया को हकीकी बादशाहत का मफ़हूम समझा गए। इसी तरह फ़कीर, सूफ़ी और दरवेश भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के इश्क से वो ताकत हासिल करते रहे जिसके आगे शहनशाहों का गरूर जो है वो खाक में मिलता रहा। अल्लामा इकबाल भी ऐसे ही मर्द कलंदर की मजलिस से इक्तिसाब फैज़ का मशवरा देते हैं कि जिसकी अजमत के सामने बादशाहों का जाह जलाल इंतहाई हकीर और पस्त है, जिनकी निगाह पुरजलाल से बादशाहों के तख्त कांपते और निगाह मोहब्बत से तकदीरें तक बदलती गईं। कोई अंदाज़ा कर सकता है उसकी ज़ाहिर ज़ोरे बाजू का, निगाह मर्द मोमन से बदल जाती हैं तकदीरें। इकबाल का ही एक और शेर है। अल्लामा इकबाल हमेशा ऐसे मर्द कलंदर की आरज़ू करते हैं जिनकी सोबत में छुपे जहानों के राज खुलते हैं और दीन और दुनिया की कामयाबी नसीब होती, जिनकी सोबत में छुपे जहानों के राज खुलते हैं और दीन और दुनिया की कामयाबियाँ नसीब होते हैं। इकबाल फ़र्द को दुनियावी शान शौकत और आर्जी नामो नमूद से हटकर ऐसा मर्द कामिल और मर्द मोमन की नसीहत बनने की नसीहत करते हैं जो इश्क़ मुस्तफ़ा के साथ खुद ही को महकम करने के नतीजे में पैदा होता है। इकबाल के नज़दीक बादशाहों के दरबारों और उनके बड़े बड़े लश्करों में वो अज़मत नहीं होती जो किसी फ़कीर और दरवेश के आस्ताने में होती है। ये फैज़ान नज़र था जाके मकतब की करामत, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़रज़ंदी। जो दरवेशों के, अल्लाह के वलियों की जो नज़र का फैज़ान है, जो उनकी मोहब्बत है, वो इंसान को उस मकाम और मर्तबे तक ले जाती है जो बड़े बड़े बादशाह जो है वो काम नहीं कर सकते। इसी गज़ल का शेर नंबर 2 है, सनम कदा है जहाँ और मर्द हक है खलील। सनम कदा है जहाँ और मर्द हक है खलील। ये नुक्ता वो है कि पोशीदा ला इलाह में है। सनम कदा, बुत कदा को कहते हैं, मर्द हक सच बात कहने वाला, खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहते हैं। उनका लक़ब था नुक्ता, पते की बात पोशीदा छुपा हुआ। इसका मफ़हूम कुछ यूँ है, कलमा तैयबा की रूह से अल्लाह के सिवा कोई ताकत मौजूद नहीं। उससे ये नुक्ता पैदा होता है कि दुनिया में जितने लोग अपनी क़ुव्वत व हुकूमत के दावेदार हैं, उनकी हैसियत बेजान बुतों जैसी है। एक मर्द हक यानी मर्द मोमन हज़रत खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम की तरह इन बुतों को पाश कर देता है। तशरीह में
یہ بیٹا صنعت تلمیح کا شعر ہے، یعنی ایسا شعر جس میں کسی مشہور واقعے، کسی مشہور شخصیت، احادیث یا قرآن کی آیت کی طرف اشارہ کیا جائے، وہ صنعت تلمیح کا شعر کہلاتا ہے۔ اس کی تشریح کچھ یوں ہے کہ ایک وقت تھا جب حضرت ابراہیم نے نمرود کے سب سے بڑے بت خانے میں داخل ہو کر اس کے تمام بتوں کو پاش پاش کر ڈالا تھا۔ یوں کفر کا خاتمہ کر کے باطلی اس جھوٹے ماحول میں، باطل کے ماحول میں مرد حق کا حضرت ابراہیم نے کردار ادا کیا تھا۔ اقبال کہتے ہیں کہ یہ دنیا بھر سے نمرود کا بت خانہ، یہ دنیا پھر سے نمرود کا بت خانہ بن چکی ہے۔ یہاں طرح طرح کے بت ہیں، کہیں دولت، اقتدار اور طاقت کے بت ہیں، تو کہیں شہرت، عیش و عشرت اور جھوٹی نمود و نمائش کے بت، اور کہیں دنیا میں ایسی طاقتور حکومتیں اور ممالک ہیں جو کمزور ممالک کو اپنے آگے جھکنے پر مجبور کرنے کے لیے طاقت اور قوت کا ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں۔ اقبال کا خیال ہے کہ اس صنم خانے میں پھر سے حضرت ابراہیم کی طرح کسی مرد حق کی ضرورت ہے جو دنیا کو ان تمام بتوں سے پاک کر کے کلمہ طیبہ کا نفاذ کرے اور دنیا کو بتائے کہ رب العالمین صرف خدائے واحد کی ذات ہے، لہٰذا صرف اسی خدا کا خوف اور محبت کو دل میں بسانا چاہیے، دوام صرف اللہ کی ذات کو ہے۔ اس کے علاوہ ہر چیز، خواہ وہ قوت ہو، حکومت ہو، مال و دولت ہو یا دنیاوی عیش و آرام، صرف اینٹ پتھر کے بے جان بت ہیں جن کی کوئی حیثیت نہیں۔ اقبال نے یہی بات ایک اور مقام پر اس طرح سے کہی ہے: یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے، صنم کدہ ہے جہاں لا الہ الا اللہ۔ عزیز طالبات، اس غزل کا شعر نمبر 3 کچھ یوں ہے: وہی جہاں ہے تیرا جس کو تو کرے پیدا، وہی جہاں ہے تیرا جس کو تو کرے پیدا، یہ سنگ و خشت نہیں جو تیری نگاہ میں ہے۔ لغت اس کی کچھ یوں ہے: سنگ و خشت پتھر اور اینٹ کو کہتے ہیں، اور اس کا مفہوم کچھ یوں ہے: پتھروں اور اینٹوں کے بے شمار تعمیرات پر مبنی دنیا اصل میں تیری نہیں ہے، تیری دنیا وہی ہے جسے تو اپنی محنت اور خون جگر سے تعمیر کرے۔ پتھروں اور اینٹوں کی بے شمار تعمیرات پر مبنی دنیا اصل میں تیری نہیں ہے، تیری دنیا وہی ہے جسے تو اپنی محنت اور خون جگر سے تعمیر کرے۔ اس کی تشریح کچھ یوں ہے عزیز طالبات کہ اقبال کے شعری فلسفے میں خودی کے مراحل کو طے کرنے کے بعد جس نوع کا انسان ظہور میں آتا ہے، علامہ اقبال اسے مرد مومن، مرد کامل، مرد قلندر یا درویش کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ یہ مثالی فرد اس مقام میں بلند سے آشنا ہو جاتا ہے جہاں اینٹ و پتھر کی یہ دنیا پانی پر ابھرے حباب سے ایک بلبلے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی، جہاں ظاہر علوم کے آگے بھی ایک منزل ہوتی ہے جس سے کوئی مرد مومن ہی آگاہ ہو سکتا ہے۔ علامہ اقبال کا ہی ایک خوبصورت شعر ہے: علم کی حد سے پرے بندہ مومن کے لیے لذت شوق بھی ہے، نعمت دیدار بھی ہے۔ اقبال ملت کے ہر فرد کو اس مقام بلند سے آشنا کرنے کے تمنائی ہیں جہاں وہ اپنی مرضی کے جہاں تخلیق کرنے پہ قادر ہو جاتا ہے۔ نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے، رہے گا راویو نیلو فرات میں کب تک تیرا سفینہ کہ ہے بحر بے کراں کے لیے۔ علامہ اقبال انسان کو اور بالخصوص امت مسلمہ کے فرد کو دعوت دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم اپنی خودی کو پروان چڑھاؤ، کہ تیری خودداری اور غیرت مندی کا یہی تقاضا ہے کہ تو اپنی صلاحیتوں کو برے کار لاؤ اور ایک نیا جہان پیدا کرو۔ صحیح معنوں میں اس دنیا کا مالک ہے جسے تو نے اپنی کوشش، محنت اور خون فشانی سے بنایا ہے، نہ کہ اس کا جو تجھے بغیر محنت و کوشش کے ملی ہو۔ اقبال تو فرد سے اس خودداری اور غیرت کا تقاضا کرتے ہیں جو اس جنت کو بھی ٹھکرا دیتی ہے جو بغیر محنت کے ہاتھ لگی ہو۔ علامہ اقبال
अपनी नज़म जावेद के नाम में बेटे को नसीहत करते हुए कुछ यूं कहते हैं, दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। कुछ और बड़ी शख्सियात मुहक्किकीन ने इस शेर का दूसरा पहलू ये भी निकाला है कि हमारे इर्द गिर्द पत्थरों और ईंटों की बड़ी बड़ी तामीरात मौजूद है। महज खाली तामीरात हमारे लिए सूदमंद साबित नहीं हो सकती, बल्कि हम जो अफकार तामीर करेंगे और जिस नौ की फ़िक्र को परवान चढ़ाएंगे वही हमारे लिए बाइस फ़ख्र होगी, ना कि मांगे तांगे की अशिया जो दूसरों की तामीर करता है। इससे मुराद ये है कि असल अहमियत साले अफकार की है, ना कि अजीम तामीरात की। एक और जगह इकबाल कुछ यूं कहते हैं, जहान ताज़ा की अफकार ताज़ा से है नमूद। जहान ताज़ा की अफकार ताज़ा से है नमूद, कि संगो खिश से होते नहीं जहां पैदा। इंशाअल्लाह कल इसके शेर नंबर 4 की